जिस रोज सूर फूंका जाएगा और हम गुनाहगारों को यूं इकट्ठा करेंगे कि उनकी आंखें नीली नीली होंगी, तो वो आपस में आहिस्ता आहिस्ता कहेंगे कि तुम दुनिया में सिर्फ 10 ही दिन रहे हो। जो बातें ये करेंगे हम खूब जानते हैं। उस वक्त उनमें सबसे अच्छी राह वाला यानी आकिल और होशमंद कहेगा कि नहीं, बल्कि सिर्फ एक ही रोज ठहरे हो। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग तुमसे पहाड़ों के बारे में दरियाफ्त करते हैं, कह दो कि मेरा रब उनको राख बनाकर बखेर देगा, फिर जमीन को हमवार मैदान कर छोड़ेगा जिसमें तुम कोई नशेबो फराज न देखोगे। उस रोज लोग पुकारने वाले के पीछे चलेंगे और उसकी पैरवी से इनहिराफ न कर सकेंगे और रहमान के सामने आवाजें पस्त हो जाएंगी, तो तुम एक हल्की आवाज के सिवा कोई आवाज न सुनोगे। उस रोज किसी की सिफारिश कुछ फायदा न देगी मगर उस शख्स की जिसे रहमान इजाजत दे और उसकी बात को पसंद फरमाए। जो कुछ उनके आगे है और जो कुछ उनके पीछे है वो उसको जानता है और वो अपने इल्म से अल्लाह के इल्म का इहाता नहीं कर सकती। और उस जिंदा व कायम के रूबरू मुंह लटक जाएंगे और जिसने जुल्म का बोझ उठाया वो नामुराद रहा। अमल के एतबार से, अखलाक के एतबार से अहम तीन ईमान ईमान बिल आखिरा है। आखिरत का खौफ होगा, तीर की तरह सीधे हो जाओगे। जवाबदेही का एहसास होगा, हर कदम फूंक फूंक कर रखोगे। देखोगे कि गलत बात तो मेरी जबान से नहीं निकल रही, इसलिए कि जवाबदेही करनी है। अल्लाह के यहां अकाउंट फाड़ कर सकूंगा कि नहीं, जस्टिफाई कर सकूंगा कि नहीं, मुझे ये कहने का हक था कि नहीं, मेरे लिए ये लुक्मा हलाल है कि नहीं, मेरे लिए ये बात जायज है कि नहीं। इसके लिए खौफ क्या है? आखिरत का खौफ है तो दुरुस्त होगा, अमल सही हो जाएगा। आखिरत का खौफ नहीं है, ईमान बिल्लाह क्या होगा? ज़ात व सिफात की बहस हो जाएगी, इल्म कलाम का मामला बन जाएगा। जैसा कि इकबाल ने कहा है, काश के अशार आपको याद हो, एक एक शेर जो है दीनी हकाइक की इतनी भरपूर और गंभीर ताबीर करने वाला है। जिंदा कुव्वत थी जमाने में ये तौहीद कभी, और अब क्या है फकत एक मसला है इल्म कलाम। वो इल्म कलाम का एक मसला बनकर है। वो तौहीद के जो कैरेक्टर को ट्रांसफॉर्म कर देती थी, वो तौहीद जो इंसानी शख्सियत को रंग देती थी, सिबगत अल्लाह वमन अहसन मिनल्लाह सिबगा, आज वो चंद मसलों की बहस के अंदर महदूद होकर रह गई। ये जान लीजिए, ईमान बिल्लाह एक ज़हनी अय्याशी बन जाएगी अगर आखिरत का खौफ नहीं। ईमान बिल रिसालत इसके रसूल की वो शक्ल इख्तियार करेगा जो आज आपके माशरे में है। आप तमाशे करेंगे, जलसे करेंगे, जुलूस निकालेंगे, आतिशबाजियां चढ़ाएंगे, लेकिन इत्तिबाए रसूल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? कि आखिरत का जवाबदेही का एहसास नहीं। अगर अमल दुरुस्त होगा तो सिर्फ आखिरत पर ईमान से दुरुस्त होगा। यह है अहम तरीन ईमान। यही वजह है हमने इस आखिरत के ईमान का हुलिया बिगाड़ दिया। वो बहुत अपनी जगह पर एक मुस्तकिल मौजू है। आखिरत के ईमान की नफी किन किन चीजों से होती है? एक ये तसव्वुर जो यहूदियों का था, नहनु अब्नाउल्लाह व हिब्बाहु, हम तो अल्लाह के बड़े चहीते हैं, लाडले हैं, इब्राहिम की औलाद हैं, और हमें तो आग छुएगी नहीं, छुएगी तो चंद दिन के लिए। लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मादूदा। मालूम हुआ कि आखिरत को मान भी रहे हैं, आखिरत का खौफ नहीं रहा। जब हम चहीते हैं, लाडले हैं, सैया बे कोतवाल, काहे का डर? लिहाजा हमें तो कोई खौफ नहीं, जहन्नम होगी दूसरों के लिए, हमारे लिए तो है नहीं। यही बात हमारे ज़हनों में बैठी हुई है। हम जो कुछ भी हैं, खार हैं और ये हैं और वो हैं, लेकिन तेरे महबूब की उम्मत में है। लिहाजा हमारा क्लेम है जन्नत इज अवर बर्थ राइट, वी हैव ए रिजर्वेशन देयर। कौन हमें उसे डिप्राइव कर सकता है? मालूम हुआ कि आखिरत पर ईमान खत्म होकर रह गया अपनी तासीर के एतबार से। उसका आपके किरदार पर, आपके अखलाक पर, आपके अमल पर कोई असर मुतरतब नहीं होगा, इसलिए कि नफी कर दी है इस तसव्वुर। और इसमें कोई एक चीज नहीं, बेशुमार चीजें हैं। जिसने आखिरत का सारा खौफ दिलों से निकाल लिया और आखिरत का खौफ नहीं होगा तो अमल दुरुस्त नहीं होगा, फिर इश्क़ रसूल वो शक्ल इख्तियार करेगा। खड़े हुए हैं और नाद में जमीन और आसमान के कलाबे मिला रहे हैं, और शक्ल देखिए तो 12 बजे हुए हैं। सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौफीक नहीं है, लेकिन इश्क़ रसूल के वो बुलंद बाग दावी हैं
کہ معلوم ہوتا ہے کہ اپنی جان اور تن اور من اور دھن سب کچھ ابھی نچھاور کر دیں گے، لیکن یہ ہے کہ رسول کا اتباع نہیں کر سکتے، رسول کے نقش قدم پر نہیں چل سکتے۔ قرآن پر ایمان کے دعوی ہیں، قرآن جس شے کو حرام ٹھہرا رہا ہے اسے اپنے لیے جائز کیا ہوا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ، جو قرآن کی حرام کردہ کسی شے کو اپنے لیے حلال ٹھہرا لے اس کا قرآن پر کوئی ایمان نہیں۔ یہ سب کچھ کیوں ہے؟ آخرت کا خوف میں۔ قرآن مجید میں پہلی وحی جو آئی تھی اقرا، ان 5 آیات کے بعد 3 آیات ہیں، کاش کہ کوئی، جو میں نے آپ کو پہلے بتایا اس فلسفی کا نام جس نے 2 کتابیں لکھی، کانٹ، کاش کہ کوئی اسے یہ 3 آیات پڑھا دیتا۔ اقبال نے کہا تھا نا نیٹشے کے بارے میں، اگر ہوتا وہ مجذوب فرنگی اس زمانے میں تو اقبال اس کو سمجھاتا مقام کبریا کیا ہے۔ اگر کانٹ کہیں ہوتا اور اسے یہ 3 آیات کوئی پڑھا دیتا، کلا ان الانسان لیطغی، انسان میں بغاوت، سرکشی، تعدی، ظلم یہ پیدا ہو ہی جاتا ہے، دست درازی کر بیٹھتا ہے، دوسروں کا حق مار بیٹھتا ہے۔ کیوں؟ الراہ استغنا، کہ وہ دیکھتا ہے کوئی پکڑ نہیں ہے، اگر میں انگارہ ہاتھ میں پکڑوں ہاتھ جل جائے گا، اگر زبان پر رکھوں زبان جل جائے گی، جھوٹ بولوں کچھ نہیں ہوگا، چھالا بھی نہیں پڑے گا، جلنا تو بہت دور کی بات ہے۔ میں حرام خوری کر رہا ہوں، مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچ رہی، پھل رہا ہوں، پھول رہا ہوں، پھیل رہا ہوں، میری عزت بڑھ رہی ہے، لوگ میرے سے جھک کر مل رہے ہیں، سب کو معلوم ہے کہ حرام سے کما رہا ہوں، سب کو معلوم ہے اسمگلر ہوں، سب کو معلوم ہے بلیک مارکیٹیئر ہوں، لیکن پیسہ ہے میرے پاس، بڑے بڑے لوگ آتے ہیں، علماء آتے ہیں اور وہ مجھ سے ہاتھ ملاتے ہیں، تو مجھے کیا ضرورت پڑی ہے کہ میں حرام خوری چھوڑوں؟ ہے نا یہ بات؟ دنیا میں ان افعال کا نتیجہ نہیں نکل رہا، یہ ہے وجہ کہ جس کی وجہ سے انسان سرکشی میں، تعدی میں، ظلم میں، غلط کاری میں، حرام خوری میں بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اس کا علاج کیا ہے؟ ان الی ربک الرجعی، یقیناً تیرے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے، دیر ضرور ہے اندھیر نہیں ہے، بدلہ مل کر رہے گا، ہر ایک کو اپنے کیے کا پورا پورا بدلہ۔ ایک میں آپ کو خطبہ سناتا ہوں نہج البلاغہ کا، جو بھی مرتب ہے اس نے حضور کے کچھ خطبات بھی جمع کیے ہیں، حضور کا ایک سادہ سا خطبہ ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا ایمان بالآخرہ پر کس درجے حضور نے زور دیا ہے۔ واللہ لتموتن کما تنامون، خدا کی قسم تم سب کے سب مر جاؤ گے جیسے روزانہ رات کو سو جاتے ہو، ثم لتبعثن کما تستيقظون، پھر تمہیں اٹھا لیا جائے گا جیسے روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہو، ثم لتحسبن بما تعملون، پھر تمہارا حساب کتاب لیا جائے گا ان اعمال کا جو کر رہے ہو، ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا، اور پھر تمہیں لازماً بدلہ مل کر رہے گا، بھلائی کا بھلا بدلہ اور برائی کی بری سزا، اور وہ کیا ہے؟ وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ أَبَدًا أَوْ لَنَارٌ أَبَدًا، یا آگ ہے ہمیشہ ہمیش کے لیے اور یا جنت ہے ہمیشہ ہمیش کے لیے۔ یہ زور ہے کلام نبوی میں اس ایمان بالآخرہ کے لیے۔ قرآن مجید میں آپ دیکھیں کہ آخری پارے کی وہ صورتیں جو ابتدا میں نازل ہوئی ہیں، سارا زور آخرت پر، القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش فاما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ واما من خفت موازینہ فامہ ہاویہ وما ادراک ما ہی نار حامیہ۔ میں ایک مثال دے رہا ہوں، الحاقہ ما الحاقہ وما ادراک ما الحاقہ اما یتساءلون عن النبأ العظیم الذی هم فیہ یختلفون کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون۔ سارا زور آخرت پر ہے، اس لیے کردار بنتا ہے اس آخرت پر یقین کے نتیجے، عمل درست ہوگا اس آخرت پر یقین کے نتیجے میں۔ تو ایمانیات ثلاثہ کی ایک دوسرے کے ساتھ جو نسبت و تناسب ہے اہمیت کے اعتبار سے، اس کے لیے یہ الجبرے کے فارمولے کی طریقے سے یہ حقیقت ذہن نشین کر لیجئے، علمی، اصولی، نظری، علمی اعتبار سے
اصل اہمیت ایمان باللہ کی ہے، قانونی فقہی شرعی اعتبار سے اصل اہمیت ایمان بالرسالت کی ہے، اخلاقی عملی اعتبار سے اصل اہمیت ایمان بالآخرہ کی ہے۔